हाज़रीन, गालिब इंस्टीट्यूट नई दिल्ली के ज़रिए एहतमाम सह रोज़ा बैनुल अक़वामी जश्न गालिब तक़रीबात के तहत बैनुल अक़वामी सेमिनार जिसका मौजू मुंशी प्रेमचंद ज़हन ज़माना और आर्ट है, उसके 7वें इजलास में मैं आपका दिल की गहराइयों से खैर मक़दम करता हूँ, इस्तक़बाल करता हूँ, स्वागत करता हूँ। हाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये 7वां सेशन है और इसके बाद का सेशन इख्तितामी सेशन होगा, वैलिडेटरी सेशन होगा। और इत्तेफाक की बात यह है कि मुझे इसकी निज़ामत करने का ये मौका मिला। ये पूरा सेशन ही असल मानी में बैनुल अक़वामी है और हमारे साथ बैरूनी ममालिक से आई हुई बहुत सारी शख्सियात मौजूद हैं। इस सेशन की सदारत फरमाएंगे उस्ताद मोहतरम और JNU के बहुत ही मशहूर उस्ताद प्रोफेसर ख्वाजा मोहम्मद इकरामुद्दीन साहब, जिनसे आप लोग बखूबी वाकिफ़ हैं। ख्वाजा साहब की ये कोशिश होती है कि वो उर्दू के लिए नई बस्तियाँ तलाश करें और उन्होंने इस काम को अंजाम तक पहुँचाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और काविश भी की है और उसमें बहुत ज़्यादा कामयाबी भी हासिल की है। और मुझे ऐसा लगता है कि इस सेमिनार में ज़्यादातर लोग जो बैरूनी ममालिक से आए हुए हैं वो उन्हीं के तवस्सुत से यहाँ पर आए हैं। दूसरा नाम है मेरे पास ख़ास तौर पर इस प्रोग्राम में सेमिनार में शामिल होने के लिए उज़्बेकिस्तान से तशरीफ़ लाई डॉक्टर मोहिया अब्दुल रहमान साहिबा का, वो भी इसकी सदारत फरमाएंगी। और मैं गुज़ार हूँ दोनों लोगों से कि वो बराए करम डायस पर तशरीफ़ ले आए हैं। हाज़रीन, मकाला निगारों में प्रोफेसर सगीर इब्राहिम साहब की अदबी शख्सियत से आप लोग बखूबी वाकिफ़ हैं, अलीगढ़ से उनका ताल्लुक़ रहा है। बहुत अच्छे उस्ताद, बहुत बेहतर उस्ताद, और मैं हमेशा उनको सुनता है अपने ज़माने तालिब इल्मी से और बहुत ज़्यादा महसूस भी हुआ। और मैंने बहुत सारी चीज़ें उनसे ना सिर्फ सीखी हैं बल्कि समझी हैं और उन्हें अपने चलन में भी लाने की कोशिश की है। तो मैं प्रोफेसर सगीर इब्राहिम साहब से भी गुजारिश करूँगा कि वो भी डायस पर तशरीफ़ ले आएँ। जनाब अमीर मेहदी साहब, जो ख़ास तौर पर इस प्रोग्राम में और इस सेमिनार में शामिल होने के लिए बर्मिंघम से तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि वो डायस पर तशरीफ़ ले आएँ। अलावा अजीम एक नाम और भी बहुत अहम है और वो ताजिकिस्तान से तशरीफ़ लाई हुई डॉक्टर यूरोवा सबाहत साहिबा का है। मैं उनसे पहली बार मिला हूँ आज, अभी थोड़ी देर पहले। मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि वो भी डायस पर तशरीफ़ ले आएँ। और इसी ज़मीन में एक बहुत बड़ा अहम नाम हमारे दरमियान मौजूद है, डॉक्टर जितेंद्र श्रीवास्तव साहब का, जो हिंदी के बहुत बड़े उस्ताद माने जाते हैं और फिलवक्त रजिस्ट्रार हैं IGNOU में, और वो दूसरी बार रजिस्ट्रार बने हैं। और उनका ताल्लुक़ मैनेजर पांडे सर से है, वो उनके शागिर्द रशीद रहे। मैनेजर पांडे सर से आप लोग बखूबी वाकिफ़ ही होंगे, वो इस दौर के महान हिंदी आलोचक रहे हैं और उनकी दर्जनों किताबें न सिर्फ हिंदी वाले बल्कि उर्दू वाले भी पढ़ते हैं और उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। तो हमारे तमाम मेहमान और मकाला निगार तशरीफ़ ला चुके हैं। अब मैं गुजारिश करूँगा सबसे पहले कि जनाब अमीर मेहदी साहब, जो बर्मिंघम से तशरीफ़ लाए हैं, अपना मकाला पेश करें। जनाब अमीर मेहदी साहब। मुकाबला करवाइए वरना मुश्किल हो जाएगी, मुकाबला करने दीजिए वरना मुसीबत हो जाए। अच्छा, मुकाबला न करवाइए वरना मुसीबत हो जाएगी। एक्चुअली एक मैं बता दूँ कि मेरी आँखें बहुत वीक हैं, कुछ क्लाउडी सा है, तो कभी कभी मुझे देखने में दिक्कत होती है। मुमकिन है कि कहीं पढ़ने में दिक्कत आए, तो माजरत पहले से पहले है। और मैं 22 पाउंड पे लेके आया हूँ, 22 पाउंड के ऊपर, तो शायद मुझे दिखने में परेशानी ना हो। बहरहाल, तो मैं इससे शुरू करने से पहले सरवर भाई का शुक्रिया अदा करूँगा कि नेक्स्ट जो इससे पहले सेमिनार हुआ था उसमें मुझे एक सबक मिला कि सरवर भाई ने उसी को जो थीम थी उसी को अपना उन्वान बनाया था। उसकी इतना खूबसूरत मकाला था कि मैं उसको आज तक नहीं भूला हूँ। और जब मैं लास्ट तकरीर कर रहा था तो मैंने ये कहा भी था कि भाई इन्होंने क्या मकाला लिखा है। इस बार मैंने भी सब्जेक्ट जो है बदला नहीं, उन्वान नहीं बदला, बल्कि उसका उन्वान यही है, प्रेमचंद ज़हन ज़माना और आज।
इस बार मैंने वही उन्वान रखा जो उनका था। अब इजाज़त है। मुंशी प्रेमचंद का शुमार बरसगीर ही नहीं बल्कि आलमी अदब के उन चंद तख्लीक़कारों में होता है जिनका फ़न अपने अहद की हदों को अबूर करके इंसानी तजुर्बे से की हमागिरी से हमकिनार है, और हिंदुस्तानी फ़िक्शन की तारीख़ में उनकी हैसियत महज एक नुमाइंदा हकीकत निगार या समाजी इस्लाह पसंद की नहीं बल्कि ऐसे अदीब की है जिसने अदब, इखलाक, समाज और तारीख़ की बाहमी रिश्ते को तख्लीक की सतह पर असर नौ मुरतब किया। प्रेमचंद का जहन अपने ज़माने की सियासी, माशी और समाजी कशमकश से गहरी वाबस्तगी रखता था, और यही वाबस्तगी उनके आर्ट को महज फ़नी इजहार के दर्जे से बुलंद करके समाजी शऊर की सूरत अदा करती है। उनके यहाँ अदब ज़िंदगी से अलग कोई जमालियाती तजुर्बा नहीं बल्कि ज़िंदगी की दाखिली और ख़ारजी हकीकतों का तख्लीक़ी इजहार है। ज़ेर बहस मौजूद प्रेमचंद ज़हन, ज़माना और आर्ट दर हकीकत एक ऐसे तख्लीक़कार के तख्लीक़ी और ख़ारजी शऊर के माबैन ताल्लुक़ को समझने की कोशिश है, जिसने अपने फ़न को महज जमालियाती इजहार तक महदूद नहीं रखा बल्कि इसे अपने अहद के समाजी और सियासी मसाइल की नट टटोलने का ज़रिया बनाया। प्रेमचंद की ज़हनी और फ़िक्री तरबियत व तश्कील उन हालात में हुई जब हिंदुस्तान सियासी, समाजी और माशी लिहाज से शदीद कशमकश का शिकार था। बरतानवी इक़्तिदार और नौआबादियाती तर्ज़ अमल के ख़िलाफ़ अवामी बेदारी, माशरती तबक़ात में बढ़ती हुई बेचैनी, जागीरदाना जुल्म, किसानों की बदहाली, ज़ात पात का जबर और माशी इस्तेहसाल हिंदुस्तानी ज़िंदगी की बुनियादी हक़ाइक़ थे। प्रेमचंद ने इन तमाम अनासिर को अपने मुताले और मुशाहिदे के ज़रिए न सिर्फ समझा बल्कि अदबी असलूब में ऐसे पेश किया कि इनके किरदार महज इंसानी पैकर नहीं रहते बल्कि जीती जागती तस्वीरें बनकर सामने आते हैं। किसान, मजदूर, औरत, दलित, अदना, मुलाजिम या मुतवस्सित तबके के फ़र्द सब अपने समाजी मकाम के साथ साथ नफ्सियाती और अखलाकी पेचीदगियों के हामी नज़र आते हैं। उनके नज़दीक इंसान न मुकम्मल तौर पर मज़लूम है और न सरासर मुक़द्दस, बल्कि एक ऐसा वजूद है जो हालात, खौफ, उम्मीद, ख्वाहिश के दरमियान अपनी राह बनाता है। वो अपने किरदारों को न फरिश्ता बनाकर पेश करते हैं न शैतान। उनके किरदार उसी तरह ज़िंदगी बसर करते नज़र आते हैं जैसे एक आम आदमी बसर करता है। उनमें खौफ, उम्मीद, तरद्दुद, हिम्मत, शिकस्त सब शामिल है। यही तवाज़ुन उनके फ़न को गैर मामूली मानियत अता करता है। यही वजह है कि किरदारों में किसी भी किस्म का तसन्नो आमेज़ तकद्दुस या गैर हकीकी रोमानियत नहीं मिलती। वो ज़िंदगी को वैसे ही देखते हैं जैसी वो है, लेकिन इस दिखावे में मकसदियत भी शामिल है जो उनके यहाँ कभी वाज़ या नसीहत की सूरत में नहीं आती बल्कि वाक़या और किरदार के बदन से नमू पाती है। प्रेमचंद का फ़न अपनी रूह में इस्लाही था और यही इस्लाही पहलू उनकी अहद की ज़रूरत था। उन्होंने फ़न बराए ज़िंदगी के उसूल को अपनाया जिसके तहत अदब महज जमालियाती तफरीह नहीं बल्कि समाजी खामियों को दूर करने का आला होता है। डॉक्टर एहतशाम हुसैन ने उनके इस्लाही पहलू पर रोशनी डालते हुए कहा है, प्रेमचंद जो कुछ लिखते थे उसका एक मकसद होता था और इसको तख्लीक़ फ़न के ख़िलाफ़ भी नहीं समझते थे। अपनी सभी तहरीरों में उन्होंने मुल्क की समाजी, माशी और सियासी हालत का तज्ज़िया
کر کے اصلاح و تبدیلی کی راہ دکھانے کی صحیح کی ہے. نے پریم چند کے فن پر ہندوستانی عوام کی پریم چند کے فن کو ہندوستانی عوام کی زندگی کا آئینہ قرار دیتے ہوئے لکھا ہے. پریم چند ایک محنتی، محب وطن اور بیلاگ ادیب تھے جو اپنے فن کو بہتر بنانے اور تجربے اور علم میں اضافہ کرنے کی فکر میں ہمیشہ لگے رہتے تھے. مزید روشنائی میں صفحہ نمبر 102 پر سجاد ہی لکھتے ہیں، ہم نے محسوس کیا کہ دراصل ہمارے نئے حقیقت پسند عوامی زندگی کی آئینہ دار ادب کا وہ کارواں جس کی رہنمائی 20 سال سے خود پریم چند کی اپنی نگاشات سے کر رہے تھے، اب نئی اور زیادہ صاف اور تم لاسٹ کا پڑھے لیتے ہیں، اس لیے ادروائز تو یہ پورا مطالعہ تو وہی ہے، چار برابر پہ ہوگی. بہرحال آخری کا پیرا ہم پڑھ رہے ہیں. آخر میں یہ کہنا ضروری ہے کہ پریم چند کا ذہن، ان کا زمانہ اور ان کا آرٹ تینوں مل کر ایک ایسے فکری، تاریخی اور جمالیاتی نظام کی تشکیل کرتے ہیں جو آج کے قاری کے لیے بھی اتنا ہی معنی خیز اور ضروری ہے جتنا کہ ان کے عہد میں تھا. پریم چند کا ذہن، ادبی ویژن ان کے زمانے کی حقیقتوں سے بیدار ہوا اور ان کی آرٹ حقیقتوں کو نہ صرف پیش کرتا ہے بلکہ ان پر تنقید بھی کرتا ہے، ان میں امید بھی تلاش کرتا ہے اور انسانی وقار کا مقدمہ بھی داخل کرتا ہے. پریم چند کا فن ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ادب اگر انسان کی زندگی سے جڑا نہ ہو، اگر اس کے دکھ سکھ، اس کی محرومیاں، اس کی جدوجہد، اس کی امید ادب کا حصہ نہ بنے تو فن محض تفریح رہ جاتا ہے. پریم چند نے فن کو تفریح سے نکال کر زندگی کی راہ پر گامزن کیا، اور اسی لیے ان کا فن نہ صرف کلاسک ہے بلکہ ایسا زندہ کلاسک ہے جو ہر دور کے قاری سے مکالمہ کرتا ہے. یہی ان کا کمال ذہنیت، یہی ان کا آرٹ، یہی ان کے آرٹ کا جمال، اور یہی ان کے زمانے کا ادبی تحفہ ہے جس کی تفسیریں آج بھی جاری ہیں اور آئندہ بھی جاری رہیں. بہت شکریہ جناب امیر مہدی صاحب. جیسا کہ میں نے ابتدا میں ہی آپ لوگوں سے کہا تھا کہ یہ سیشن پوری طرح سے انٹرنیشنل سیشن ہے اور اس میں بہو سنسکرتی واد اور انٹریکشن پریپورن رہے گا. ہمارے درمیان بہت ہی بڑی شخصیت موجود ہیں، ہندی کا ایک بڑا نام ہے. ابتدا میں نے بتایا بھی ڈاکٹر جتیندر شریواستو جی، جو نہ صرف اکیڈمک جگت میں بلکہ ایڈمنسٹریٹو سسٹم میں یونیورسٹی کی ایک بہت ہی زبردست اپنی ساخت اور پہچان رکھتے ہیں. ان کا تعلق مینیجر پانڈے سر کے خانوادے سے ہے، وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں. وہ ان کے شاگرد رشید رہے اور اسی کرم کو آگے بڑھا رہے ہیں. میں گزار ہوں اور التجا کرتا ہوں ان سے کہ وہ آئیں اور اپنا گراں قدر مقالہ یا جو بھی ٹاک ہے وہ ہم لوگوں کے سامنے تبرکانہ طور پر پیش کریں. شکریہ سر. شکریہ. پریپورن ہی بولا رہے ہیں، لکھا بھی ہے پریپورن. کوئی بات نہیں ہے. شکریہ ندیم صاحب. اس کے بعد کا سیشن ہے، اس میں نا سلپ آف ٹنگ ہوتی ہے، پتہ چلے گا یہاں. کوئی نہیں. ویسے بھی بیچ میں نہیں بولنا چاہیے، جو چیز یہاں سے چل رہی ہے اس میں. آج اس سطر کی ادھیکشتا کر رہے ہمارے آدرنی اور ورشٹھ رہے پروفیسر خواجہ صاحب، ان کے ساتھ ادھیکشتا کر رہی میڈم مہیا صاحبہ. ہمارے ساتھ اور جو سب لوگ پرچہ پڑھ رہے ہیں، پیپر پڑھ رہے ہیں، اپنی بات رکھ رہے ہیں سب لوگ، اور ندیم جی جو سنچالن کر رہے ہیں. سبھا میں بھی ہمارے بہت سارے پرانے لوگ، سب کو تو میں نہیں پہچانتا، چھما کریں گے. ہمارے متر ہیں
सरवरुण साहब बहुत पुराने दोस्त हैं, एडवोकेट साहब बैठे हुए हैं और बहुत सारे लोग हैं, आप सब लोगों का अभिवादन। मुझसे कहा गया था कि मैं प्रेमचंद के जो आलोचक हैं हिंदी में उन पर बात करूं। मुझे लगता है कि प्रेमचंद के आलोचकों पर बात करने से बाद में स्फीति आ जाएगी, उसका विवरण जैसा हो जाएगा। प्रेमचंद को लेकर जो हिंदी आलोचना है उस पर बात होनी चाहिए कि प्रेमचंद को लेकर हिंदी आलोचना का दृष्टिकोण क्या रहा, नज़रिया क्या रहा है प्रेमचंद का के बारे में। और यह जानना दिलचस्प है कि जिस तरह आज हम प्रेमचंद को अकादमिक जगत में बहुत स्वीकृति के साथ पढ़ते पढ़ाते हैं, बिल्कुल आरंभ में ऐसा नहीं हुआ था, बिल्कुल आरंभ में ऐसा नहीं हुआ। और लोकप्रियता तो बहुत हो गई, सारी चीज़ें थी, लेकिन जैसा कि विश्वविद्यालयों का अपना ढंग होता है, कविता पढ़ाने पर ज़्यादा फोकस रहता, फिक्शन पर और उन चीज़ों पर उतना फोकस नहीं था। हिंदी में जो पहली किताब प्रेमचंद पर लिखी वो बिहार के छपरा के एक सज्जन थे, कम कम जिक्र आता है उनका, लेकिन वो रहता है। प्रेमचंद की उपन्यास कला नाम से किताब थी, 1933 ईस्वी में, 33 में थी। ये थे जनार्दन जी थे, द्विज नाम से वो जो है लिखते थे। किताब अब उपलब्ध है, फिर दोबारा अब वो छप गई है। जाहिर है कि कोई बहुत महत्वपूर्ण किताब आज की तारीख में देखेंगे तो नहीं लगेगी, लेकिन इस रूप में महत्वपूर्ण है कि पहली बार एक मुकम्मल किताब प्रेमचंद को समझने के लिए किसी ने लिखी थी। ये वही दौर है जब फिराक गोरखपुरी ने स्वदेश में प्रेमचंद पर लेख लिखे, हिंदी में लिखे थे। ये फिराक गोरखपुरी के ये लेख हिंदी में हैं, बाद में हो सकता है उर्दू में भी तर्जुमा हुए हों, मुझे उसके बारे में नहीं पता। लेकिन स्वदेश जो गोरखपुर से ही निकलता था, आज़ादी की लड़ाई में बड़ा योगदान था उस पत्र का, उसमें फिराक साहब ने भी लिखा प्रेमचंद के बारे में। लेकिन जहाँ से हिंदी आलोचना में प्रेमचंद को एक तरह से स्थापित माना जाता है, वो रामविलास शर्मा पहले बड़े आलोचक हैं, जिन्होंने प्रेमचंद पर पहले प्रेमचंद नाम से किताब लिखी और बाद में प्रेमचंद और उनका युग नाम से किताब लिखी। और आज अगर आप ढूंढने निकलेंगे हिंदी में तो बहुत कम मिलेंगी प्रेमचंद पर किताबें, तो 1500 से कम किताबें नहीं हैं प्रेमचंद पर, कम से कम 1500 किताबें प्रेमचंद पर होंगी, लेकिन सब आलोचक नहीं हैं। ये सारी किताबें आलोचना की किताबें उस ढंग से नहीं हैं। आप उनमें कोई नई चीज़ ढूंढने जाएंगे तो आपको नहीं मिलेगी। जिन लोगों ने सचमुच जिनके काम के साथ आप बहस कर सकते हैं या जहां विज़न है, जिनमें उनमें रामविलास जी हैं। नामवर सिंह के भाषण आते रहे, निबंध आते रहे, बहुत बाद में उनकी मृत्यु के बाद संभवतः या लगभग उनके रहते रहते एक किताब आ गई थी प्रेमचंद पर, उनकी नामवर सिंह की भी किताब आ गई थी। पांडे जी ने कई निबंध, प्रोफेसर मैनेजर पांडे जिनका जिक्र आ रहा था, मेरे उस्ताद, मेरे गुरु, उन्होंने कई निबंध लिखे प्रेमचंद को लेकर के, और वो बहुत महत्वपूर्ण हैं, और उनके बिना भी प्रेमचंद पर बात हिंदी में तो हम नहीं करते हैं। भिन्न ढंग से काम करने वाले, जिन्होंने प्रेमचंद की अनुपलब्ध चीज़ों को, यानी प्रेमचंद की जो चीज़ें एक तरह से सामने नहीं थीं, अलग राजनीतिक दृष्टिकोण रहा उनका। कमल किशोर गोयनका ने प्रेमचंद पर महत्वपूर्ण काम किया, इकट्ठा किया, उनके विश्लेषण अपनी जगह हैं, लेकिन काम किया, बहुत सारी अनुपलब्ध चीज़ें ढूंढ करके उन्होंने निकाली। एक प्रदीप जैन हैं, उन्होंने भी ये काम किया है, इस तरह की चीज़ें इकट्ठा की हैं। वीर भारत तलवार का काम है, प्रेमाश्रम के हवाले से किसान मूवमेंट को ध्यान में रख करके, पीएचडी थी उनकी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की ही, लेकिन उस काम में विज़न है, एक दृष्टिकोण है, एक जिक्र पहले वाले में भी आ रहा था। बाद में जो दलित आलोचना आई हिंदी में, दलित आलोचना ने प्रेमचंद को भिन्न नज़रिए से देखा। वहाँ उनकी स्वीकार्यता भी है और बहुत कठोर आलोचना भी है, बहुत कठोर आलोचना है। स्त्रीवादी नज़रिए से भी जिन लोगों ने प्रेमचंद को समझा, उनके वहाँ भी ये चीज़ें हैं। मैं थोड़ी थोड़ी बातें करूँगा और मूल रूप से ये जो दलित आलोचना और स्त्रीवादी आलोचना है उसकी बात करूँगा, क्योंकि रामविलास जी की आलोचना से कम हिंदी की दुनिया में आप लोग भी, मेरे ख्याल से जो उर्दू के लोग हैं वो भी परिचित होंगे। रामविलास जी प्रेमचंद को समझने के लिए जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा केंद्र में रखते हैं वो किसान है। किसान उनके वहाँ बहुत फोकस है, किसान को केंद्र में रख करके वो पढ़ते हैं, और आज़ादी की लड़ाई भी, ये दो चीज़ें उनके वहाँ हैं। और आज इतने वर्षों बाद
असहमति के बिंदु बहुत सारे हैं, लेकिन ये सही है कि प्रेमचंद को सही जगह से देखने का काम, सही दृष्टिकोण से, सही एंगल से देखने का काम रामविलास जी ने ही शुरू किया था। कहाँ से देखें, प्रेमचंद को कैसे समझें, ये अगर रामविलास जी को हम पढ़ते हैं तो ये बात आती है, समझ में आती है। तमाम ऐसे मूल्य जो भारतीय मूल्य हैं, चाहे वो परिवार का मसला हो, ये सब रामविलास जी समझते हैं और इसके लिए उनकी आलोचना भी हुई। बाद के दिनों में मार्क्सवादी आलोचना के भीतर के ही लोगों ने कहा कि रामविलास जी की दृष्टि में आर्य समाजी दृष्टि है, आर्य समाजी दृष्टि है, क्योंकि बहुत सारे जो फैमिली वैल्यूज़ हैं, भारतीय मसले हैं, वो उनको केंद्र में रखते हैं। दरअसल ये आयरनीज तो रहेंगी ही, आलोचना में रहेंगी, लेकिन ये है और वो प्रेमचंद में भी है। प्रेमचंद की तमाम चीज़ों के बीच इस बात को बार बार देखना चाहिए कि वो फैमिली वैल्यूज़ को बहुत महत्व देते हैं, पारिवारिक मूल्यों को बहुत महत्व देते हैं, उनके भीतर की चीज़ों को सुधार की दृष्टि से देखते हुए भी, चाहे स्त्री पुरुष संबंध का मसला हो या संपत्ति। ये याद रखने की ज़रूरत है, जो स्त्रीवादी आलोचक, पिछले दिनों एक जगह ये चर्चा हो रही थी और एक स्त्रीवादी आलोचक ने एक टिप्पणी प्रेमचंद की थी, उसके हवाले से ये बताना चाहा कि प्रेमचंद जो है वो स्त्रियों के जो नए पहनावे थे उसको लेकर बहुत सहज नहीं थे और वो साड़ी वाड़ी पहनने की ही बात करते हैं। वो ठीक बात नहीं थी। वो एक टिप्पणी है प्रेमचंद की सिर्फ, और वो टिप्पणी भी इस वजह से है क्योंकि अंग्रेज़ों ने मुकदमा कर दिया था सलवार सूट पहनने पर, एक मतलब मुकदमा हो गया था। उस पर प्रेमचंद ने अपनी टिप्पणी लिखी कि हमारे पास साड़ी जैसा बढ़िया वस्त्र है, सारी चीज़ें हैं, तो हमें कोई परेशान होने की चीज़ नहीं है। ऐसा नहीं कहा था कि उन्होंने कि सलवार सूट पहनना ही नहीं चाहिए और इस तरह की कोई बात नहीं की। मैं कहना दूसरी चीज़ चाहता हूँ, प्रेमचंद की कहानियाँ और उपन्यास तो हैं ही, इस बात को बार बार कहा जाना चाहिए कि हिंदी के और संभवतः उर्दू के भी वो पहले लेखक हैं प्रेमचंद जिन्होंने पति की संपत्ति में पत्नी के अधिकार की बात की। पहले लेखक हैं। कानून की बात की कि सरकार को कानून बनाना चाहिए। पहले लेखक हैं जिन्होंने पिता की संपत्ति में पुत्री के हक की बात की। अब भारत सरकार ने, वकील साहब, अब भारत सरकार ने कानून बना दिया है, सारी चीज़ें हैं। सवाल ये नहीं है कि आप फिक्शन में वो मैं सुना रहा था ना कि तुलसीदास की पंक्ति है कि जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। तो प्रेमचंद में आप जो देखना चाहें वही देखने वाला मामला है। प्रश्न ये है कि किसी लेखक को उसके जो विचार वाला साहित्य उसने लिखा है, जो विचार प्रधान साहित्य, उसे अलगा कर मत देखिए। यही दिक्कत दलित आलोचना के साथ भी हुई। प्रेमचंद पहले ऐसे लेखक हैं हिंदी के, तो मैं कम से कम बिना किसी हिचक के, जिन्होंने कहा कि जब तक जाति व्यवस्था का अंत नहीं होगा तब तक कोई सुधार नहीं होगा। ऐसा व्यक्ति किसी कहानी में जातिगत आधार पर किसी की आलोचना कैसे कर सकता है? प्रेमचंद के ये जो विचार हैं, जो सीधे सीधे बात कर रहे हैं, कहानी में, उपन्यास में तो व्याख्या की गुंजाइश है कि आप अपने ढंग से व्याख्या कर सकते हैं, लेकिन विचार में तो नहीं होती। विचार तो सीधे कह रहे हैं। प्रेमचंद पहले ऐसे हिंदी के लेखक थे जिन्होंने हंस के मुखपृष्ठ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की तस्वीर छापी और उन्हें दुनिया के महानतम लोगों में से एक बताया। ये सब करते हुए ऐसा कैसे हो सकता है कि वो कफन में दलित विरोधी हो जाए? ऐसा कैसे हो सकता है? ये पढ़ने का मामला होता है, वो दलित विरोधी हो नहीं सकते। वो एक ये किसने जिक्र किया था कि ओम प्रकाश वाल्मीकि ने नागपुर में दलित लेखक सम्मेलन हुआ था जहां पहली बार इसकी आलोचना की थी, कफन कहानी की। बाद में वो प्रकाशित भी हुआ जनमत में। शायद समय हो गया है क्या? नहीं तो अगर तो दलित लेखक नागपुर में जो सम्मेलन था वहां पर ओम प्रकाश वाल्मीकि ने पहली बार कफन को लेकर के अपना पर्चा पढ़ा, अपनी बात कही। बाद में वो छपा भी और उसके बाद अब तक वो बहस चलती चली आई है। लेकिन ओम प्रकाश वाल्मीकि ने ठाकुर का कुआं की बहुत प्रशंसा की है। जो कहानी ठाकुर का कुआं है उसकी बहुत प्रशंसा की है। दूध का दाम कहानी की बात की है उन्होंने। और दलित आलोचना में प्रेमचंद को कैसे देखना चाहिए, इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है राजा ढाले। मराठी के बड़े लेखक हैं, दलित लेखक हैं। अनुवाद है प्रेमचंद पे, बहुत अच्छा लेख है उनका।
مطلب کرٹیکل لیکھ ہے لیکن بہت اچھا لیکھ ہے. کیسے دیکھنا چاہیے ایک بڑے رچناکار کو, ایک وزنری رچناکار کو ہمیں دیکھنا کیسے چاہیے, یہ راجا ڈھالے کے نبندھ ہیں. وہ دیکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ پریم چند کی اپنی سیمائیں ہیں, لیکن اس دور میں جب کوئی بات نہیں کر رہا تھا, 30 سے 36 کا سمے ہے, تب پریم چند, لوگ کہتے ہیں کہ پریم چند کے وہاں, دلت آلوچنا کی شکایت ہے کہ پریم چند کے وہاں دلت نائک کم ہیں, لیکن یہ بھی صحیح ہے کہ صرف پریم چند کے وہاں ہیں. 30 سے 36 کے بیچ میں کوئی اور دوسرا بڑا لیکھک آپ کو نہیں ملے گا جس کے وہاں دلت سماج سے نائکتو ہو, یا جن کے ارد گرد کہانیاں ہوں, یا جن کے اپنیاس میں جن کی بڑی اپستھتی ہو, جن کے ناطے پورا کتھا تتو بدل رہا ہو, کہانی کی دھری پر آ جاتے ہوں. پریم چند پہلے ہیں, اکیلے ہیں پریم چند. سمے کے ساتھ ہی چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیے کیا ہے کہ پریم چند کے پاتر, کسی نے کہا, ایک سمے تھا کہ پریم چند کے پاتر جو ہیں وہ سیدھے ودروہ نہیں کر دیتے, ہر جگہ کرتے ہیں صاحب. گودان میں دلت بستی کے لوگ ماتا دن کے منہ میں ہڈی ڈالتے ہیں. یہ اس دور کا ودروہ ہی ہے, یہ معمولی ودروہ نہیں ہے. اس دور میں پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم اپنے میں نہیں ملا سکتے ہو, ہم تم کو اپنے میں ملا لیں گے. کہتے ہیں تم ہمیں اپنے میں نہیں ملا, ہم تو ملا لیں گے تم کو اپنے میں. ودروہ کو بھی آپ کو سمے ساپیکش دیکھنا ہوگا. آپ کب دیکھ رہے ہیں؟ یہ 1930-36 کی بات ہے, جب ساماجک ویوستھا میں بہت ساری دقتیں تھیں, بہت ساری سمسیایں تھیں. تو اگر آپ 75 سال بعد, 80 سال بعد بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں تو آپ کو اس کال کھنڈ کو بھی دیکھنا ہوگا جب پریم چند لکھ رہے تھے. اور پریم چند, یہ سچائی ہے کہ پریم چند اگر صرف کسانوں پر بھی لکھتے تو بھی وہ اتنے ہی مہان لیکھک ہوتے, ان کی مہانتا پر کوئی نہیں آتا. لیکن پریم چند کو یہ ذمہ داری لگتی تھی کہ دلتوں پر, استریوں پر, ونچنا پر, ہندو مسلمان کی ایکتا پر, ان ساری چیزوں پر لکھنا ضروری ہے. کتنے لوگ اور ہیں جنہوں نے ہندو مسلمان کی ایکتا پر کہانیاں لکھی؟ کتنے لوگ کہاں ہیں لوگ؟ اپنیاسوں میں جس طرح لے کر کے وہ آئے, کیریکٹرز, مضبوط کیریکٹرز لے کر کے آئے, کہاں ہیں لوگ دوسرے؟ تو آلوچنا کو اس ڈھنگ سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم دیکھیں کہاں پریم چند کو, کہاں سے دیکھیں, کیسے دیکھیں پریم چند کو. آج اگر ہم پریم چند کو دیکھنا چاہتے ہیں, پریم چند میں کمیاں ہیں, ایسا نہیں ہوتا کہ کسی لیکھک میں کمیاں نہیں ہوں گی اور کمزوریاں نہیں ہوں گی. ہمارے کام کے کتنے پریم چند, یہ دیکھنا ہوگا کہ کس طرح وہ پوری ہندی کہانی میں, پورے ہندی اپنیاس میں ٹرننگ پوائنٹ لے کر کے آتے ہیں. جن مدوں پر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں تھا, سوچنے کو تیار نہیں تھا, اس پہ اپنیاس لے کر آتے ہیں. میں ذکر کر رہا تھا باہر کہ پریماشرم 1918 میں اس کا مول مسودہ تیار ہو گیا اپنیاس کا. اودھ کا کسان آندولن نہیں ہوا تھا تب تک, بابا رام چندر کے نیترتو میں اس کے بعد وہ ہوا, لیکن اس میں آپ کو اودھ کے کسان آندولن کی گونج سنائی دیتی. بلغاریہ کے کسان موومنٹ کا باقاعدہ ذکر آتا ہے اس میں. تب نہ انٹرنیٹ کا دور تھا, نہ اتنے اخبار اور اتنی چیزیں نہیں تھیں. تو اگر ہم آج, اب تو ان لوگوں نے دیکھا ہے, کچھ لوگوں نے جب کسان موومنٹ پر کام کیا ہے, حالانکہ ایک دو لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کسان کو کام کرتے ہوئے پریم چند کو اس طرح دیکھا کہ پریم چند ٹھیک ڈھنگ سے کسانوں کو نہیں سمجھتے. ایسا کہنے والے بھی ہیں آلوچنا میں, جن کا کہنا ہے کہ پریم چند کسان کو نہیں سمجھتے. تو بھائی اگر وہ نہیں سمجھتے تھے تو کون سمجھتا تھا؟ دوسرا کون ہے جسے آپ نکال کر دکھائیں گے جنہوں نے کسان کی زندگی کو اتنی گہرائی سے, اتنے قریب سے دیکھا؟ خود کسان نہیں تھے پریم چند, یہ سچائی ہے کہ کسان نہیں تھے پریم چند, لیکن گاؤں کے آدمی تھے, وہ جانتے تھے کہ کسان کیا ہوتا ہے. بنارس کے جس لمحی کے وہ رہنے والے تھے, یا گورکھپور میں جہاں رہے, وہ سب تو یہ چھوٹی چھوٹی جگہیں تھیں جہاں کسان ہی تھے چاروں طرف. پریماشرم کا جو پورا آئیڈیا ہے, یا کرم بھوم میں کسانوں کا بھی مسئلہ لے کر کے وہ آتے ہیں, گودان میں بھی لے کر آتے ہیں, ان ہر جگہ کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی پرسنگ وہ لے کر آتے ہی آتے ہیں. تو ہندی آلوچنا نے پریم چند کو بہت حد تک سلیقے سے سمجھا ہے. ایک کتاب گیتانجلی شری کی بھی ہے, جو اپنیاسکار ہیں گیتانجلی شری, وہ ان کی PhD ہے شاید, یا پوسٹ ڈاکٹورل ہے, انگریزی میں چھپی ہے, بٹوین ٹو ورلڈس اینڈ انٹلیکچوئل بایوگرافی آف پریم چند. یہ کتاب بھی دیکھنے لائق ہے. گیتانجلی پانڈے نام سے کتاب ہے, گیتانجلی شری کی ہی کتاب ہے. گیتانجلی پانڈے نام سے وہ کتاب تھی, تب ان کا اصلی نام گیتانجلی پانڈے ہی ہے ان کا. تو جب وہ پڑھتی تھیں تو اسی نام سے انہوں نے یہ کام کیا تھا, جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں ہی کیا تھا کام. تو وہ دیکھنے, حالانکہ اب وہ کہتی ہیں کہ میں نے اس کتاب کو ڈسون کر دیا.
ڈسون کر دیا. آپ کہتی ہیں کہ میں اسے اب اتفاق نہیں رکھتی ہوں, لیکن ایک کام ہے وہ, اور امپورٹنٹ کام ہے پریم چند پر. میں کہنا صرف یہ چاہتا تھا, آج اتنا وقت نہیں ہے ہم لوگوں کے بیچ اور اتنی باتیں نہیں ہو سکتی, کہ پریم چند کے ساتھ آلوچنا میں جو دقت ہوئی وہ یہ سب سے بڑی دقت ہوئی کہ کچھ لوگ انہیں مارکسوادی خیمے میں لے کے چلے گئے, کچھ لوگ گاندھی وادی خیمے میں لے کے چلے گئے, کچھ لوگ دکشن پنتھی آئیڈیاز کے ساتھ ان کی ویاکھیا کرنے لگے. جب آپ لیکھک کو, وہی میں کہہ رہا تھا کہ پربھو مورت دیکھی تین تیسی, لیکھک کو اتنے ٹکڑوں میں اگر آپ بانٹ کر دیکھتے ہیں تو اس سے اس کی طاقت کا بھی پتہ چلتا ہے, اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ظاہر ہے کہ نیائے تو نہیں ہو پاتا. جیسے جب مارکسوادی نظریے سے پریم چند پر بات شروع ہوئی تو بہت سارے پہلو چھوٹ گئے پریم چند کے, یہ بھی صحیح ہے کہ بہت سارے پہلو چھوٹے وہاں پر بھی. اسی طرح جب گاندھی وادی نظریے سے بات شروع ہوئی تو بہت سارے پہلو وہاں بھی چھوٹے. آج بہت وستار سے تو میں بندوؤں کو نہیں بتا پاؤں گا, لیکن پھر کبھی موقع رہا تو کہاں کیسے چیزیں چھوٹ گئیں. اب جیسے ہنس راج رہور نے لکھا کہ رنگ بھومی کا سورداس اس لیے اندھا ہے کیونکہ پریم چند گاندھیواد کو اسی طرح دیکھتے سمجھتے. یہ بھی ایک سمجھ کا انتم چھور ہے, یہ سمجھ کا انتم چھور ہے. اس طرح سے بات نہیں ہوتی ہے کہ آپ اس طرح چیزوں کو سمجھیں. تو کئی بات, حالانکہ ہنس راج رہور کو تو سب کو انہوں نے ایک سمے ایسی کتابیں لکھی کہ سب کو انہوں نے کہا کہ ان کا بھی پردہ اٹھ گیا, ان کا بھی پردہ اٹھ گیا, ان کا بھی, تو اس کا نہیں. لیکن گاندھی وادی نظریے سے بھی بہت سارے لوگوں نے پریم چند کو دیکھا, آپ بھی دیکھتے ہیں, اور بہت سارے لوگوں کا تو یہ ماننا ہے کہ پریم چند گاندھی وادی ہی تھے. لیکن سچ یہ ہے کہ پریم چند نہ تو ایک وچار دھارا سے آپ پریم چند کو جوڑ کر دیکھیں گے تو ان کے ساتھ انیائے کریں گے. پریم چند نے اپنے وقت کی جو بھی ایسی وچار دھارائیں تھیں جو آزادی کے پکش میں تھیں, جو ونچنا کے ورودھ تھیں, کسی بھی طرح کے شوشن کے ورودھ تھیں, ان سب سے کچھ نہ کچھ لیا. انہوں نے گاندھی جی سے بھی لیا, انہوں نے ڈاکٹر امبیڈکر سے بھی لیا, انہوں نے مارکسواد سے بھی لیا, دنیا میں تمام, اور سب سے بڑی چیز اپنی اور سے بہت کچھ جوڑا. اس میں پریم چند کا اپنا بہت کچھ ہے اس میں, جسے آپ صرف گاندھی واد کے مارکسواد کے کھاتے میں نہیں ڈال سکتے. بولشوک کرانتی کی سفلتا کے 1917 میں ایک برس پورا ہونے پر 18 میں انہوں نے لیکھ لکھا, اس کا مطلب مارکسوادی ہونا نہیں ہے. یاد رکھنا چاہیے کہ 1936 کے جس بھاشن کا ذکر بار بار کیا جاتا ہے, انتم بات کہہ کے رک رہا ہوں, ذکر کیا جاتا ہے, اس میں انہوں نے آدھیاتمک شانتی کی بھی بات کی تھی کہ لٹریچر کا ایک کام آدھیاتمک شانتی بھی ہے, صرف آگے مثال نہیں. کیونکہ بھارتیہ من جو ہے وہ آدھیاتمکتا پر بھی بل دیتا ہے, اور آدھیاتمکتا کیا ہے اس پر الگ سے بات ہوگی. آدھیاتمکتا وہی نہیں ہے جس کو بہت ڈھنگ سے سمجھا اور سمجھانے کی کوشش, اس کے بڑے معنی ہیں, بڑے پہلو ہیں. وہ آدھیاتمکتا ہی ہے جسے ڈھونڈتے ہوئے لوگ بھارت آیا کرتے ہیں. بہت شکریہ بلانے کے لیے اور سننے کے لیے. بہت شکریہ شریواستو سر, آپ نے بہت سارے پہلوؤں کو روبرو کرایا. اب تک میں یہ سمجھتا آیا تھا کہ پریم چند کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں اتپیڑت ملتے ہیں, اتپیڑن ملتا ہے اور اتپیڑک ملتے ہیں. لیکن آپ کی سیر حاصل گفتگو کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ سر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جسے ہم اردو والے ابھی تک چھوڑ ہی نہیں پائے. شکریہ. اب میں بلانا چاہوں گا پروفیسر صغیر افراہیم صاحب کو, جن کا تعلق علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے رہا ہے, بہت ہی سینئر استاد ہے, اور میں زمانہ طالب علمی سے ہی انہیں سنتا آیا ہوں. اکثر وہ آیا کرتے تھے اسی غالب انسٹیٹیوٹ میں دلی اردو اکیڈمی میں, اور بہت اچھے اور بہت ہی معلوماتی, بہت طویل مقالے میں نے سر سے سنے ہیں, اور صدارتی خطبے بھی ان کے سنے ہیں. صغیر افراہیم سر. بہت بہت شکریہ سر. میرے مقالے کا عنوان ہے پریم چند ہمارے زمانے میں. شروع فوری اس لیے کر دیا کہ میں سنا ہوں کہ بہت کہیں سے روک دینا پڑے. پریم چند کی عظمت کا ایک بڑا ثبوت یہ بھی ہے کہ انہیں نہ صرف اپنے عہد میں شہرت ملی, امتیاز کے حامل رہے, بلکہ آج بھی ان کی فکر اور فن کے عکس درعکس مسلسل تلاش کیے جا رہے ہیں. معاصرین میں راشد الخیری, دیا نارائن نگم, پنڈت بدری ناتھ سدرشن,
حامد اللہ افسر اور جگت موہن لال پوا نے ان کی تحریروں کے تعلق سے لکھا ہے کہ پریم چند نے ملکی معاملات اور سماجی مسائل کے لیے قومی سطح پر رائے عامہ ہموار کی اور ادب کو ایسے زندہ فن پارے عطا کیے ہیں جو نہ کسی عہد کے لیے مخصوص ہیں اور نہ کسی خاص طبقے سے ان کو منسلک کیا جا سکتا ہے۔ خواجہ حسن نظامی، مولانا حسرت موہانی اور مولانا عبد المجید دریابادی جیسے اردو کے ذی علم دانشوروں نے ان کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ ترقی پسند مصنفین کے لیے ان کی حیثیت ایک رہنما کی ہے۔ دیگر رجحانات و نظریات کے ادیبوں نے بھی پریم چند کی فنکارانہ عظمت تسلیم کی ہے۔ میں اپنے اس پابند وقت مقالے میں 1975 سے 2025 تک کے ادبی کاموں کے احاطے کی کوشش کروں گا، یہ جانتے ہوئے کہ چند صفحات میں اس عہد کا تجزیاتی مطالعہ آسان نہیں ہے۔ نصف صدی کا قصہ ہے، 2-4 برس کی بات نہیں۔ اس دور میں زندگی بدلی، فلک بدلا، مذاق زندگی بدلا، تمدن کے قدیم اقدار بدلے، آدمی بدلا۔ فرانک گورکھپوری۔ ہمارے زمانے کا اختصاص یہ ہے کہ پریم چند کو محض ترقی پسندی یا جدیدیت کے نقطہ نظر سے دیکھنے کے ساتھ ساتھ ان کے فنکاروں کی لسانیاتی اور معروضی مطالعے پر بھی خاص توجہ دی گئی ہے۔ باشعور قاری نے اسے محسوس کیا ہے کہ جب ایک خاص فکر اور ذاتی پسند و ناپسند ادب میں مداخلت کرتی ہے تو اس سے بہت مشکلیں پیدا ہوتی ہیں۔ خاص طور پر پریم چند کے مطالعے میں جنہوں نے کسی خاص عینک سے ادب اور ادیب کو دیکھنے کے بجائے عوام کی بنیادی ضرورتوں کے لحاظ سے دیکھا اور بدلتی ہوئی قدروں کو محسوس کیا، چنانچہ ان کی نشاندہی کے توسط سے تخلیق، تحقیق اور تنقید نے نئے زاویے اور نئے رویے اختیار کیے جن پر مسلسل اور متواتر گفتگو ہو رہی ہے۔ پروفیسر گوپی چند نارنگ، پروفیسر شمیم حنفی، شمس الرحمن فاروقی، وہاب اشرفی، وارث علوی اور سکندر احمد جیسے دانشوران ادب نے تنقید کو ایک نیا اور وسیع فکری و لسانی رجحان عطا کیا تو پروفیسر محمد حسن، پروفیسر قمر رئیس، پروفیسر سید عقیل رضوی، پروفیسر یوسف سرمد جیسے بزرگ ادیبوں نے پریم چند کی افسانوی اور غیر افسانوی تحریروں کو نئے زاویوں سے پرکھنے کا مشورہ دیا۔ 11 سال کی جد و جہد کے بعد اسے یہ خبر ملتی ہے کہ ملک آزاد ہو گیا ہے، اور پھر اسی کلائمیکس یعنی آزادی کی خبر سن کر اطمینان کے ساتھ ہمیشہ کے لیے آنکھ بند کر لیتی ہے۔ ناول کے طویل اختتامی کلمات قاری کے ذہن میں نئی کہانی کو بنتے ہوئے نہ صرف اس منظرنامے کو اجاگر کرتے ہیں جو کووڈ-19 کے بعد وجود میں آیا ہے، بلکہ اسلوبیاتی مطالعے کی مختلف جہتوں پر توجہ مرکوز کراتے ہیں۔ آج یہ زاویہ نگاہ پریم چند کے فنکاروں کی اہمیت، افادیت، معنویت اور مقبولیت میں مزید اضافے کا سبب بن رہا ہے۔ شکریہ۔ بہت شکریہ سر، بہت مہربانی آپ کی۔ پریم چند کا ڈیٹا آپ نے پیش کیا سر، بہت ہی لاجواب ان کی تخلیقات کا، اور ان کی تخلیقات کی ہی روشنی میں جو لوگ آگے اسی پیٹرن پر آگے چلتے ہوئے آج کل لکھ رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی آپ نے تجزیہ پیش کیا سر، بہت زیادہ شکریہ سر۔ میں بہت زیادہ مجھے یہ اچھا لگا کہ آپ نے جان ڈیوی کا نظریہ تعلیم اس میں شامل کیا، میرا تعلق تعلیم سے بھی ہے تو مجھے بہت اچھا لگا سر اس چیز کو، اور آپ نے جو موجودہ دور میں آج کل چیزیں یا گھٹنائیں رونما ہو رہی ہیں اس پر بھی
بہت اچھی تنقید کی ہے اور ہمیں حقیقت سے روشناس کرایا. بہت شکریہ سر. اور اس طرح سے اب صرف ایک مقالہ نگار باقی ہیں اور ان کا تعلق تاجکستان سے ہے. ڈاکٹر جریوا صباحت. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ پوڈیم پر تشریف لائیں اور اپنا مقالہ پیش فرمائیں یا عنایت فرمائیں. السلام علیکم خواتین و حضرات. سب سے پہلے میں غالب انسٹیٹیوٹ اور اس کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ادریس احمد کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مجھے آج موقع فراہم کیا، اور ہمارے استاد ڈاکٹر مشتاق صدف کا بھی میں انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہندوستان میں ہم کو متعارف کرایا. میرے مقالے کا عنوان نرمالا خواتین سے متعلق پریم چند کا بہترین ناول ہے، جسے میں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. گرچہ میری مادری زبان ہندی یا اردو نہیں ہے، یہ بہت اچھا بول رہی ہیں. لیکن ابھی میں بہت کوشش کروں گی کہ اس دونوں زبانوں میں اچھی طرح سے اپنا مضمون آپ کے لیے پیش کروں. اگر ہم 20ویں صدی کے ہندوستانی ادا کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو یہ بات معلوم ہو جاتی ہے کہ شاعری اور نثر نگاری میں بہت سے مصنف نے خواتین کی پوزوں پر کافی توجہ دی ہے. ان میں سے پریم چند، یشپال، اشک، ناگارجن، کیدارناتھ اگروال، خواجہ احمد عباس، کرشن چندر، ابراہیم جالیس اور دیگر جو ہر ایک ہندوستان اور غیر ملکی میں اپنے منفرد دستکاروں کی وجہ سے مشہور ہوئے. پریم چند بلا شبہ 20ویں صدی کے سب سے بڑے ہندوستانی فکشن نگار ہیں. ایک سچے انسان دوست کے روپ میں پریم چند نے عورتوں کے مسائل پر، خاص طور پر ناانصافی اور تاریکی میں رہنے والی خواتین پر بہت توجہ دی ہے. پریم چند کی تخلیقات میں جتنی غریب دیہی لوگوں کی زندگی کے واقعات کی تصویر کشی کی گئی ہے، اتنی ہی خواتین کے غم اور درد نمایاں ہوتے ہیں. بلا شبہ پریم چند کی تصنیفات میں خواتین کا موضوع ایک اہم مقام رکھتا ہے. پریم چند نے عورتوں کی خوبصورتی، ہمت، محنت، وفاداری اور دوسری خوبیوں کو محبت اور بڑی نرمی کے ساتھ بیان کیا ہے. ان کے مطابق ہندوستانی خواتین سدا محبت میں وفادار رہتی ہے اور اپنے خاندان کی خوشحالی کے لیے انتھک کوششیں کرتی ہے. ہندوستانی خواتین کی قسمت نے پریم چند کو ان کی بے بسی، اندھیرا پان مصائب کے وجوہات کو سمجھنے کی کوشش کرنے پر مجبور کیا جو وہ خود مسلسل دیکھتے رہتے تھے. انہوں نے معاشرے میں خواتین کی بے باک ناانصافی اور خصوصی حیثیت کے بارے میں دردمندی سے بیان کیا ہے. صرف یہ کہنا ہی کافی ہے کہ جیسے نئی بیوی، بڑے گھر کی بیٹی، رانی سرنگھا، مندر، ٹھاکر کا کنوار، سماریاترا، جیل اور دیگر خاص طور پر خواتین کے لیے وقت ہے. پریم چند کے تخلیق کردہ کردار یقیناً یکساں نہیں ہے. ان کہانیوں میں وہ کردار شامل ہیں جو بہادر کی حیثیت رکھتے ہیں. مثال کے طور پر بوڑھی عورت کا کردار سماریاترا کی کہانی میں نوہری، رانی سرنگھا میں سرنگھا کا کردار، جیل کہانی میں رکمنی کا کردار موجود ہے. پریم چند نے ہندوستانی خواتین کی تلخ حالت کی عکاسی کرنے والی کردار بھی تخلیق کیے ہیں. ایسا ہی ایک کردار نرمالا ناول میں نرمالا کے نام سے ایک عورت کی المناک قسمت کی تفصیل ہے. یہ ناول پہلی بار 1927 عیسوی میں شائع ہوئے تھا اور اس کے بعد معاصر ہندوستانی ادب کی تاریخ میں ایک خاص مقام حاصل کر لیا. ناول کا مرکزی موضوع نرمالا کا المناک انجام ہے، جس نے اپنی زندگی میں کبھی خوشی کا ایک لمحہ بھی محسوس نہیں کیا اور وہ پرانے و نقصان دہ معاشرتی اصولوں کا شکار ہو گئی ہے. اگرچہ نرمالا کے باری پڑھے لکھے شخص تھے، ان کی خاندان نے پرانے رسم و رواج اور روایت کو برقرار رکھا تھا.
निर्मला की परवरिश उन्हीं रस्म व रिवाज और जिंदगी के उसूलों के दरमियान में हुई जो उनकी नाखुशी और बदकिस्मती का बाइस बनी है। अपनी मुख्तसर जिंदगी के दौरान निर्मला ने इर्द गिर्द के लोगों की तरफ से मुश्किल वक्त और जालिमाना सलूक को बर्दाश्त किया। अपने पाकीज़ा मेहरबान दिल व आली सिफत का मुजाहिरा करने के बदले घर वालों ने उसके साथ बेहतर सलूक नहीं किया है। प्रेमचंद ने इस नावल में उस जमाने के निज़ाम, जहालत, नाइंसाफी और नुकसानदेह पुराने रस्म व रिवाज पर तनकीद की है जो ख़वातीन की नाकामी और अंधेरों का बाइस बने हैं। साथ ही उन्होंने हिंदुस्तानी ख़वातीन को आज़ादी के लिए आवाज़ उठाई, पुराने रस्म व रिवायात पर एतराज़ करके रोशन ख्याली के उसूल की तरगीब दी है। हिंदुस्तानी और गैर मुल्की मुहक्किकीन ने इस बात की तस्दीक करते हैं कि प्रेमचंद ने ख़वातीन के मुहाफ़िज़ के तौर पर उनके हालात ज़िंदगी को बाकायदगी से बयान किया है। ये कहना ज़रूरी है कि प्रेमचंद का पहला नावल जो मुकम्मल तौर पर हिंदुस्तानी ख़वातीन का वक्त था वो बाज़ार हुस्न है। ये नावल 1917 को उर्दू में लिखा गया था और जिसका प्रेमचंद ने हिंदी में तर्जुमा किया। फिर 1919 में ये नावल सेवा सदन के नाम से शाये हुआ। इस तरह निर्मला का किरदार निर्मला नावल में प्रेमचंद के नावल में तनकीदी हकीकत पसंदी की आली तरीन मिसाल है। निर्मला नावल 27 अबवाब पर मुश्तमिल है। पहले बाब में निर्मला का कोई सालिहा नहीं है, लेकिन उसका बदकिस्मती का इशारा पहले ही महसूस किया जा सकता है। तवक्कुआ के बरक्स निर्मला अपनी शादी की खबर से खुश नहीं होती, बल्कि बहुत उदास है। मसला निर्मला काफी देर तक छत की तरफ देखती रही और रोती रही। उसकी बदकिस्मती की कहानी उस वक्त शुरू होती है जब इसके बालिग को बेरहमी से कत्ल कर दिया जाता है। निर्मला की शादी के मौके पर पेश आने वाला ये वाक़या उनके लिए नया मसला लेकर आया है। सबसे पहले ये मसाइल शादी के अखराजात से मुताल्लिक़ है। नावल का चौथा बाब इस तरह से शुरू होता है। शौहर की मौत के बाद पहली बार औरत ने अपनी जिंदगी के तमाम पेचीदगियों को महसूस किया। क्या एक गरीब बेवा के लिए एक गैर शादीशुदा बेटी के साथ खुद पर बोझ डालने में बढ़कर कोई मुश्किल हो सकती है? निर्मला की माँ रंगीली की अपनी बेटी की शादी की बंदोबस्त करने की कोशिशें बुनियादी तौर पर पैसे की कमी की वजह से नाकाम रही। इसमें निर्मला की शादी तोतरम नामी शख्स से होते है जिसकी पहली बीवी फौत हो चुकी थी। निर्मला अपनी किस्मत के हवाले से मायूस हो चुकी है। निर्मला का शौहर तोतरम के 3 बेटे थे जिनकी परवरिश आप 15 साल निर्मला के कंधों में पड़े थे। प्रेमचंद ने निर्मला को एक गैर मामूली ज़ाहिम, दुरंदेश, हमदर्द खातून के तौर पर पेश किया है। असल में वो अभी बहुत कमसीन लड़की है, मगर जिंदगी के तजुर्बा की कमी है। खासतौर पर इस किस्म की अच्छी खूबियों की हामिल लड़की ही बदकिस्मती के एक सिलसिले का शिकार हो जाती है। प्रेमचंद ने बदकिस्मत लड़कियों को समाजी, मजहबी, रिवायती और कदीम रस्म व रिवाज में जुड़े हुए दिखाया है। निर्मला बदकिस्मती की आहनी गिरफ्त से आज़ाद होने की कोशिशें तो करती है, लेकिन हमेशा वो नाकाम रहती है। इन तमाम बातों के बावजूद निर्मला अपने शौहर के लिए बेहद अकीदत रखती है जो उनसे निस्बतन बड़ी उम्र का था। निर्मला की खुशबख्ती अपने बच्चों के साथ माँ की मेहरबानी, खास तौर पर मनसरम की तवज्जुआत के बरअक्स उसके शौहर के रोज़ा बरकाती है। दिन ब दिन शौहर की हसाब में शिद्दत आती जाती है और आखिरकार निर्मला को मनसरम के साथ मेहरबानी करना छोड़ना पड़ता है।
اور ان کے تعلقات کا لہجہ نرم ہوتا ہے۔ اس کے والد کی حسرت اور نرمالا کی مہربانی کا خاتمہ ماسرم کو بیماری غموں کی طرف لے جاتا ہے۔ ماسرم کی موت کے لیے پھر نرمالا کو زمیندار ٹھہرایا جاتا ہے۔ نرمالا کے اپنے شوہر کے بچوں کی بہتر ماں بننے کی کوششیں بے سود رہتی ہے، مگر نرمالا کسی کو سمجھا نہیں سکی کہ ماسرم کے فوت میں وہ زمیندار نہیں ہے، کوئی اس کی بات سننا نہیں چاہتا۔ جیسا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں نرمالا کی زندگی دن بدن تیزی سے تاریک ہوتی جا رہی ہے، اور اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ یہ صورتحال اسے قبر میں لے جائے گی۔ اس کی زندگی کا روشن مقام صرف اس کی چھوٹی بیٹی آشا ہے، جس کی قسمت میں خوشحالی کا امکان بہت کم ہے۔ ایسا ہی نرمالا کی موت کے ساتھ نوال ختم ہوتا ہے۔ اس کا شوہر جو اپنے تیسرے بیٹے کی تلاش میں طویل عرصے سے گیا تھا، نرمالا کی لاش کے آخری رسومات سے پہلے ہی وہ مل جاتے ہیں۔ ناول میں پریم چند ایک ایسی عورت کی بدقسمتی کو بیان کرتے ہیں جس نے اپنی مختصر زندگی میں خوشی کا ایک دن بھی نہیں دیکھا ہے۔ ناول نگار کی اور سے نرمالا کی تصویر کشی بہت واضح ہے، جو بلا شبہ پڑھنے والوں پر ایک تاثر قائم کرتا ہے۔ یہ ایک رحم دل پڑھنے والا اس ناکام عورت کی ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے پریم چند کی فنی مہارت کو سراہتا ہے اور سوال پیش کرتا ہے کہ دنیا میں اچھے لوگوں سے زیادہ برے لوگ کیوں موجود ہیں؟ اچھے انسان برے لوگوں کی زبانوں اور کرداروں سے لگنے والے زخموں سے کیوں مار جاتے ہیں؟ پریم چند کی تخلیقات کے مرکزی کردار جن میں نرمالا، نوہری، رکمنی، زہرا، سمان، جلپا وغیرہ شامل ہے، سب خواتین ہیں جن میں زیادہ تر دیہات سے تعلق رکھتی ہیں۔ پریم چند نے جن خواتین کو آزادی پسند، محب وطن، مظلوم اور بدقسمت خواتین کے طور پر دکھایا ہے، وہ مثالی خصوصیت کی حامل ہے۔ ان کی بہادری، دلیری، مہربانی، وفاداری اور لگن ہندوستانی عوام کا فخر ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ پریم چند نے ہندوستانی خواتین کی زندگی پر خاص توجہ کی ہے۔ بدقسمت خواتین جنہوں نے روزمرہ کے ہزاروں مسائل کا سامنا کیا ہے، ان کی زندگی کے تمام پہلوؤں کو حقیقت پسندانہ انداز میں پیش کیا ہے۔ تاجکستان کے معروف ادبی نقاد اور محقق پروفیسر رجب حبیب اللہ، جن کے تنقیدی نظریات ہندی اور اردو ادب میں گہرائی اور وسعت کے لیے جانے جاتے ہیں، ان کا تنقیدی رویہ متوازن، علمی اور تہذیبی شعور سے مزین ہے۔ پریم چند کے ناولوں اور کہانیوں کی نسبت رقم دراز ہے۔ ان کا ذکر ہے پریم چند کی تمام کہانیوں اور ناولوں میں خواتین کی تصویر بغیر کسی استثناء کے جو ان مظلوم لوگوں کی قسمت کو بیان کرتی ہے، مہارت سے تخلیق کی گئی ہے۔ اس طرح پریم چند نے نرمالا کے کردار اور اس کی زندگی کو اس قدر اختصار کے ساتھ بیان کیا ہے کہ نہ صرف ان کی اعلیٰ فنکارانہ مہارت عیان ہو جاتی ہے، بلکہ ان کے لامتناہی غم اور ضرورت مندوں کے درماندی کے جوہر بھی بالکل ظاہر ہوتا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر یوربا صباحت صاحبہ، آپ کچھ اس انداز سے پڑھ رہی تھیں نرمالا کا کردار کہ میں بیٹھے بیٹھے یہاں پر رونے لگا۔ ہنس نہیں رہا تھا، رو رہا تھا سر۔ اب روتا یہاں پر تو سب لوگوں کو پریشانی ہوتی۔ کیا لگ رہا ہے؟ بہت دلچسپ انداز میں میڈم نے پڑھا، اور مجھے یاد آ گیا سمن کا کردار، سیوا سدن والا یا بازار حسن والا، وہ بھی کچھ اسی طرح کا کردار، اس کے ساتھ بھی بار بار زیادتی ہوتی ہے اور وہ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ تمام مقالہ نگار نے اپنا مقالہ پیش کر دیا ہے۔ یہ ہماری آخری مقالہ نگار تھی، اور اسی سلسلے میں ایک اور تقریب ہے، اور اس کے لیے اشارہ کیا مجھے استاد محترم،
ख्वाजा साहब ने कि यहाँ कुछ स्कॉलर और टीचर्स आए हुए हैं उज़्बेकिस्तान से, जिसमें डॉक्टर सारा मेदोवा मुखलिसा, डॉक्टर उमारुबा माहिरा और PhD स्कॉलर हमारे साथ शाहजहां सादुल्लाजाद साहब मौजूद हैं। वो आपके दरमियान कुछ बातें रखना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं बुलाना चाहूँगा डॉक्टर सारा मेदोवा मुखलिसा को कि वो अपने जज्बात का इजहार करें और जो भी बात है उनके दिल में वो हम लोगों के सामने इख्तिसार के साथ पेश करें। डॉक्टर सारा मेदोवा मुखलिसा। सदर मुहतरम, उलमा, मुहतरम मेहमानों, मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ख़वातीन और हज़ारात, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। सबसे पहले ये बताना चाहिए कि हम लोग उज़्बेकिस्तान यानी ताशकंद से आकर इस आज के सेमिनार मुंशी प्रेमचंद ज़हन ज़माना और आर्ट नामी बैनुल-अक़वामी सेमिनार में शिरकत करने से बहुत खुश हैं। हम सब जानते हैं कि मुंशी प्रेमचंद उर्दू और हिंदी के अजीम मुसन्निफ़ हैं। उनके मौज़ूआत देहाती ज़िंदगी की बेहतरीन नक्काशी और हिंदुस्तानी अवाम के मसाइल पर कहानियाँ और नावल लिखने के लिए मशहूर हैं। गोदान, मैदान अमल, कफन, निर्मला जैसे शाहकार शामिल हैं। प्रेमचंद की तसानीफ को उज़्बेक में मुंतकिल करने में कई नामवर मुतरजमीन ने नुमायाँ किरदार अदा किया। उनमें से हमारे मरहूम उस्ताद मुहतरम प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस ऑर्डर का साहब मरहूम रहमान बरदर मोहम्मद जानब प्रेमचंद के गोदान नामी नावल को उज़्बेकी में 1962 साल में उज़्बेकी में तर्जुमे किए हैं। और दूसरे मुतरजमीन में से मरहूम अमीर फैज़ुल्लाह माहिर मुतरजिम 1976 में नजात नामी नावल को तर्जुमे किए हैं। और उसके साथ साथ निर्मला 2016 साल में निर्मला नामी कहानी को उज़्बेकी में तर्जुमे किए हैं। और एक स्कॉलर भी है मरहूम अंसारुद्दीन इब्राहिमोव, मैं उनकी साहिबजादी हूँ। 1990 में प्रेमचंद के शतरंज की खिलाड़ी नामी कहानी को उज़्बेकी में तर्जुमा करते थे। और आखिर में ये भी बताना चाहती हूँ कि उज़्बेकिस्तान में उज़्बेक लोग भी मुंशी प्रेमचंद की सब कहानियों से बहुत दिलचस्पी से पढ़ते हैं। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर उमारुबा माहिरा साहिबान से भी मेरी दरख्वास्त है कि पोडियम पर तशरीफ लें। अस्सलाम वालेकुम। सदर मुहतरम प्रोफेसर इकरामुद्दीन साहब, मेरी प्यारी उस्तानी प्रोफेसर मुहैया साहिबा, ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले मैं आप सब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने मुझे यहाँ मदद किया और मुझे आप जैसे अहले ज़बान और अहले अदब के सामने इज़हार ख़याल का मौका फराहम किया गया है। ये बात काबिल ज़िक्र है कि उज़्बेकिस्तान में नामवर अदीब प्रेमचंद का अदबी कारनामों का गहराई से मुतालिया किया गया है। हमारे यहाँ प्रेमचंद के नावल और अफसाने बड़े शौक़ से पढ़े जाते हैं। उनका तर्जुमा भी हो चुका है। बल्कि ये बात भी कहना ज़रूरी है कि उनकी तसानीफ पर कई तहक़ीक़ी काम भी हो चुके हैं। मिसाल के तौर पर डॉक्टर नीलुफर हजाइवा ने उनके नावलों के तराजिम का लिसानी तज्ज़िया किया है।
और आजकल प्रेमचंद के पहले अफसानों के मजमूए सोज़ वतन का उज़्बेक तर्जुमा मंजर आम आया है। और अपनी बात ख़त्म करते हुए एक बार फिर डॉक्टर इदरीस अहमद साहब डायरेक्टर गालिब इंस्टीट्यूट का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ और आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। उज़्बेकिस्तान से ही तशरीफ़ लाए PhD स्कॉलर शाहजहां सादुल्लाज़ाद साहब से गुजारिश है कि वो भी इस सेमिनार से मुताल्लिक़ या प्रेमचंद से मुताल्लिक़ अपने जज्बात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया। हाज़रीन किराम, असातिज़े मोहतरम, तहे दिल से अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं प्रेमचंद के वो नावल गोदान के उज़्बेकी में तर्जुमे के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ, सुनना चाहता हूँ। गरीबी इंसान को गुनाहगार नहीं बनाती, गरीबी इंसान को गुनाहगार नहीं बनाती मगर उसे गुनाह के किनारे तक ले आती है। समाज किसान से ईमानदारी का मुतालबा तो करता है मगर उसे ईमानदारी से जीने का मौका नहीं देता। जो शख्स सारी उम्र कर्ज में जीता रहा उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश यह होगी कि वो बग़ैर कर्ज के मरे। ये जुमले अजीम उर्दू अदीब मुंशी प्रेमचंद की नावल गोदान की मरकज़ी किरदार होरी के बातनी एहसासात की अक्कासी हैं, जिनमें इस्तिमारी दौर में रहने वाले पूरी हिंदुस्तानी समाज की नफ्सियात समेट आई है। सन 1936 ईस्वी में उर्दू में शाये हुआ नावल गोदान सन 1962 ईस्वी में उज़्बेकी में उर्दू के माहिर आलिम रहमान बेर्दे मोहम्मद जानफ के ज़रिए तर्जुमा किया गया। ये नावल उज़्बेक ज़बान में किस्मत के नाम से शाये हुआ। ये बात मारूफ है कि जनूबी और वस्ती एशिया के ज़रख़ीज़ इलाक़े और मुआफ़िक आब व हवा खेती बाड़ी की तरक्की के लिए बुनियादी सबब रहे हैं। नावल में दिखाई गई किसानों की इस्तिमारी हालत में दर्दनाक ज़िंदगी उज़्बेक किताब पसंदों के लिए भी कोई नई बात नहीं थी। इसी वजह से नावल गोदान को उज़्बेकिस्तान में बहुत पज़ीराई मिली और उसने ख़ास शोहरत हासिल की। नावल गोदान, जिसे दूसरे नाम से किस्मत के लक़ब से भी कह सकता है, आज भी उज़्बेक किताब पसंदों की अलमारियों में मौजूद है। ये बात हिंदुस्तान की सरज़मीन और उज़्बेक खित्ते में बसने वाले आवाम के दिलों की क़ुर्बत को ज़ाहिर करती है। आपकी तवज्जो का बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। अब मैं बुलाना चाहूँगा कर लीजिए, सवाल भी ले लीजिए, कीजिए सवाल कीजिए। हेलो, हिंदी के श्रीवास्तव जी जो नुक्ता नज़र पेश कर रहे थे, तो जो हिंदी से करीब है वो जानते हैं कि कहीं ना कहीं जिनेंद्र कुमार की बात आएगी। इतफाक़ से कई छूट गए, भूल गए। मैं उनसे उनका नुक्ता नज़र जो था कि मैं गौदान लिखता तो 200 सफ़ा पर लिख लेता, तो क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि मासना चर्चा हो, क्योंकि उसी मजमून में कहीं हाँ कहीं ना। जैसे एक किरदार है पन्ना, दिल पर चोट लगती है
तो लगातार 10 गालियाँ बकती है और जैनेंद्र कुमार कहते हैं मैं होता तो 2 गाली देकर आगे बढ़ जाता। तो सवाल ये है, क्या नावल का फन पैकर तराशी मुमकिन थी? और ये कहते हैं कि नावल में वो शहर का हिस्सा ज़्यादा है, क्या ऐसा मुमकिन है? शुक्रिया। आपका नाम क्या हुआ? हाँ, दानिश साहब। ऐसा है कि जब मैं बात कर रहा था तो मैं आलोचकों के हवाले से बात कर रहा था। जैनेंद्र कुमार मूलतः कथाकार हैं और उन्होंने बड़े कथाकार हैं, और जैनेंद्र कुमार को प्रेमचंद ने अपना उत्तराधिकारी कहा था। बावजूद इसके कहा था कि वो प्रेमचंद की तरह की कहानियाँ नहीं लिखते थे और उनसे अलग किस्म के उपन्यास लिखते थे। उनके ढंग के लिखने वाले सुदर्शन का नाम लिया इन्होंने, सुदर्शन उनके ढंग का लिखने वाले व्यक्ति थे, लेकिन उनको उन्होंने अपना उत्तराधिकारी नहीं कहा। कारण क्योंकि प्रेमचंद अपना उत्तराधिकार चेतना में देखना चाहते थे, अपने शिल्प में नहीं देखना चाहते थे। सिर्फ जो कंटेंट उठाते थे उस कंटेंट में नहीं देखना चाहते थे, पहली बात। दूसरी बात, एक लेखक कभी भी कोई कह सकता है कि मैं गोदान लिखता तो कैसा लिखता, ये आलोचना नहीं है, ये जैनेंद्र कुमार का अपना क्राफ्ट है, इसलिए इसके जिक्र की कोई ज़रूरत नहीं है। ये अपना क्राफ्ट है। मैं आज कहूँ कि मैं गोदान लिखता तो क्या लिखता? प्रेमचंद की चेतना अलग है। प्रेमचंद जिस तरह शहर और गांव को देख रहे थे, जैनेंद्र कुमार उस तरह नहीं देख सकते थे, क्योंकि जैनेंद्र कुमार पूरी तरह शहरी थे। अलीगढ़ से ताल्लुक़ था, दिल्ली में रहे थे, तो पूरी तरह शहरी थे, तो वो बात नहीं थी। प्रेमचंद दोनों को जानते थे। प्रेमचंद इस बात को जान रहे थे कि गांव में जो पूंजीवाद आ रहा है वो शहरों की तरफ से आ रहा है। जब रंगभूमि का जिक्र करते हैं तो वो कहते हैं कि अंग्रेज चले जाएंगे, लेकिन जो ये पूंजीवाद आ रहा है ये नहीं जाएगा, ये नहीं जाएगा। हमें इससे लड़ने की ज़रूरत है, इससे लड़ने की ज़रूरत है। तो मैं हवाले से, मैं आलोचना की बात कर रहा हूँ। शुक्रिया। अब भाई प्रेमचंद पे मेरी 10 किताबें हैं भाई, 6 तो ज्ञानपीठ से छपी। श्रीवास्तव साहब, मेरा नाम टीएन भारती है। उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी में सहाफत के फराइज अंजाम दे रही हूँ। दिल्ली से मेरा ताल्लुक है। और सर मैं सिंगल, हाँ, उर्दू में सहाफत कर रही हूँ, सिंगल खातून फीमेल जर्नलिस्ट हूँ मैं दिल्ली में। तो सर श्रीवास्तव से मेरे सवाल है, आपने कहा कि गौदान में एक औरत की मुँह में हड्डी डाली गई ज़बरदस्ती। औरत की नहीं, जिसके मुँह में डाली गई हड्डी डाली गई, माता दी ने कैरेक्टर, माता दी का कैरेक्टर जो माता दी उसको हड्डी डाली गई। तो सर आज मौजूदा दौर में जो देखते हैं, जो मॉब लिंचिंग हो रही है, पहलू खान के मुंह में जो सुअर का गोश्त डाला जाता है, जो हिंदू राष्ट्रवादी लोग हैं, क्या उनके ऊपर प्रेमचंद का असर हो रहा है सर? ये सर अब मौजूदा दौर में जो हो रही मॉब लिंचिंग, उसमें प्रेमचंद का असर है सर? कहानी ये बताइए सर। आइए सर, आइए, बता दीजिए। ऐसे बता नहीं, ऐसा है कि वो वहाँ पर जाति व्यवस्था का पूरा मसला है और उस मसले को वो हल कर रहे थे। प्रेम है उसका एक लड़की के साथ, वो लड़की गर्भवती हो गई है, फिर उसे वो छोड़ता है, तब वो लोग कहते हैं कि लाओ हम तुमको अपने में मिला लेते हैं। वो कठिन समय है, बहुत कठिन और जटिल समय है, उसको इस ढंग से मिलाया नहीं जा सकता। ये अच्छा हुआ कि जैनेंद्र कुमार का नाम आ गया, और वो एक मिसिंग भी था, उनका नाम आना चाहिए। तो जाहिर है कि पूरा एक मुश्किल है कि अब, लेकिन उनका आलोचनात्मक असल में जैनेंद्र कुमार की अहमियत से ज़्यादा है कि वहीं वो ठहरते थे। और वो उस किताब का असल नाम है प्रेमचंद कीर्ति और व्यक्तित्व, प्रेमचंद कीर्ति और व्यक्तित्व। ये जैनेंद्र कुमार की किताब है। उसका ज़ेरॉक्स की नुमाइश में मैंने कहा था रखने के लिए। उसी में एक उन्वान है कि अगर मैं गौदान लिखता तो कैसा लिखता, और उसमें उन्होंने आखिर में ये भी कहा कि मैं क्यों लिखता, इसलिए कि मुझे लिखना ही नहीं चाहिए था, प्रेमचंद को लिखना चाहिए था। कल इन्होंने अपनी तकरीर में फरमाया था, ये खालिद अलवी साहब ने, कि प्रेमचंद को किसी से कोई ख़तरा नहीं था। बिल्कुल एक नफ्सियाती तौर तरह के लिखने वाले लोग वो जैनेंद्र कुमार थे,
تو بہت فرق تھا دونوں میں، کچھ جونیئر بھی تھے، لیکن اگر کسی سے خطرہ ہو سکتا تھا پریم چند کو، وہ جینند کمار ہی سے ہو سکتا تھا، یہ میں کہنا چاہتا ہوں۔ جینند سے ان کے تعلق بہت اچھے تھے، اور جو اگے ہندی کے بہت بڑے لیکھک ہیں، ان کا جو نام ہے اگے وہ پریم چند نے دیا تھا، اور وہ کہانی جینند کمار ہی لے کر گئے تھے پریم چند کے پاس۔ یہ ابھی جیل میں بند ہیں، اور ان کی کہانی تو ہنس میں کہانی چھپی، سچتانند ہیرانند واتسیان کے نام سے نہیں چھپ سکتی تھی، تو پریم چند نے اس کو ہنس میں پرکاشت کیا اور اگے نام دیا۔ اگے کہتے ہیں کہ مجھے یہ نام بہت پسند نہیں ہے، لیکن چونکہ جس ڈھنگ سے مجھے ملا اس کو میں چھوڑ نہیں سکتا، وہ برابر رکھے رہے۔ اب میں خواجہ اسلام الدین صاحب سے گزارش کروں گا کہ اپنا صدارت کے خطبہ پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ہی اہم مقالے پڑھے گئے، کم وقت کے باوجود تمام مندوبین نے یہ کوشش کی کہ اپنی بات وہ مکمل کر سکیں، اور انہوں نے اپنی باتیں مکمل کی۔ میں سب سے پہلے اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں ان غیر ملکی مہمانان کے حوالے سے۔ ابھی آپ نے جروبہ سبات صاحبہ کا پورا مضمون سنا، اور جو ادائیگی تھی زبان کی، جو لب و لہجہ تھا، آپ کو اندازہ ہوا ہوگا اگر یہ نہ بتایا جاتا پردے کے پیچھے سے یہ بات کرتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ہندوستانی خاتون پڑھ رہی، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور صاحب علم یہاں سب بیٹھے ہیں، پہلی سب بھی سارے صاحب، بلکہ دلی کی تہذیب و ثقافت کے جو اہم کہہ لیجیے شخصیات ہیں ان میں سے موجود ہیں یہاں، تو انہوں نے بھی ان کی گفتگو کو سنی اور بہت ہی خوش ہو رہے تھے، یہ اچھی بات ہے۔ اسی طرح سے مخلصہ صاحبہ اور ماہرہ اور شاہجہاں نے بات کی۔ اچھا ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ جو غیر ملکی حضرات ہیں جس طرح سے بڑھتے ہیں سنجیدگی سے، وہ کبھی کبھی ان کے لیے مشکل بھی پیش آتی ہے۔ مثلاً آپ نے دیکھا ہوگا ان کی گفتگو میں کوئی انگریزی کا لفظ نہیں آیا، خالص اردو یا خالص اگر ہندی میں بات کر رہے ہیں، اور بڑے عجیب عجیب کچھ واقعات بھی ہو گئے۔ مثلاً ہمارے وہاں ایک استاد ہیں جو سینئر استاد پڑھنے آئی تھیں ازبکستان سے ہی، اور انہیں بتایا ہندی کی طالبات تھیں، ان کو بتایا کہ فوٹو کاپی کو ہندی میں کہتے ہیں چھایا چتر۔ اچھا اب انہیں کسی کتاب کے کچھ اوراق کی فوٹو کاپی چاہیے تھی، تو انہوں نے پوچھا کسی سے کہ بھائی چھایا چتر، کہا بالکل آپ اس اسکول سے باہر نکلیے، یہاں سے وہاں تک فوٹو اسٹیٹ کی دکان ملی، اب وہ فوٹو اسٹیٹ کی دکان کے پاس کھڑی ہیں اور پوچھ رہی ہیں مجھے چھایا چتر لینا ہے، وہ کسی نے بتایا ہی نہیں کہ چھایا چتر کیسے لے سکتے ہیں۔ تو یہ اس طرح بھی واقعات ان کے ساتھ ہوئے، لیکن میں مجموعی طور پر یہ ہمارے جو 5 مندوبین یہاں بیٹھے ہیں، میں آپ کی خدمت میں ہدیہ تحسین و آفرین پیش کرتا ہوں کہ آپ ہماری زبان ہی نہیں بلکہ ہندوستانی تہذیب و ثقافت کے علم بردار ہیں، ان نمائندوں۔ اور ادریس صاحب کا شکریہ کہ آپ نے ان مہمانوں کو بلایا، تو واقعی اس محفل میں 4 چاند۔ اچھا اب میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ پریم چند کے حوالے سے پہلے دن سے گفتگو ہو رہی ہے، بعد میں بھی گفتگو ہوگی، دوسری جگہوں پہ بھی گفتگو ہوگی۔ سوال یہ ہے کہ پریم چند کو غیر ملکیوں کو پڑھانے میں جو دشواری آتی ہے، یا غیر ملکوں میں جو پریم چند کو پڑھتے ہیں ان کے سامنے کیا دشواری ہے، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ جیسے مجھے خود ذاتی تجربہ ہے کہ جب میں وہاں وزٹنگ پروفیسر تھا تو ٹھاکر کا کنواں ان کے نصاب میں، اب جب ٹیکسٹ پڑھا گیا، متن پڑھا گیا، اب ہر جملے کے بعد انہیں ہندوستان کی تہذیب و ثقافت کے بارے میں بتانا پڑتا ہے۔ تو اب ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ غیر ملکوں تک، جو سے کل بات کر رہے تھے کہ پریم چند گلوبل ہو گئے، یہ بڑا عامیانہ جملہ ہے، بھائی گلوبل ہر آدمی ٹھیک ہے، تو یہ جملہ اگر صرف کہہ کے نکل جائیں تو بہت مجھے اچھا نہیں لگا یہ جملہ سن کے۔ سوال یہ ہے کہ پریم چند کو دوسری دنیا میں متعارف کرانے کے لیے، جیسے میں فوزیہ رانیہ صاحبہ کو جانتا ہوں جو قاہرہ یونیورسٹی میں ہیں، انہوں نے پریم چند کو بڑا کام کیا ہے، لیکن ان سے پوچھیے کہ پریم چند کو پڑھتے ہوئے انہوں نے ہندوستانی تہذیب و ثقافت کو کتنا پڑھا، یا یہ اساتذہ جو یہاں موجود ہیں یہ جب پریم چند کو یا دوسرے ہندوستانی ادیبوں کو پڑھاتے ہیں یا غالب کو پڑھاتے ہیں، اب یہ دیکھیے جب غالب کا نام آ گیا تو یہی وہ تاشقند ہے جہاں بڑا رشتہ ہے غالب کا، وہاں غالب کے نام کا ایک محلہ ہے بدلتا ہے نا، تو یہ ہاں بہت، تو یہ تہذیبی رشتے تو ہیں ہمارے وسط ایشیا کے ساتھ اور ایشیائی ممالک کے ساتھ برکت۔ تو آج جو مقالے پڑھے گا میں ذرا ان پہ گفتگو کروں گا۔ پہلے تو سب کو بہت مبارکباد، اور اس محفل میں ہمارے دوست، ہمارے بھائی جتیندر سریواستو صاحب بھی یہاں موجود ہیں، انہوں نے
हिंदी में तनकीदी नुक़्ते नज़र क्या है प्रेम चंद के हवाले से, उसमें बहुत ही अहम बात की। इनका 2-3 जुमला बहुत अच्छा है। एक तो ये कि किताबें तो बहुत हैं लेकिन अहम बहुत कम है ना, ये बहुत अहम जुमला था इनका। और उसके बाद इन्होंने एक बात की कि ज़ात पात के निज़ाम पर खुलकर बोलने वाला शख्स जो है वो प्रेमचंद है। अब ये देखिए, वो हम कल से बात कह रहे हैं कि प्रेमचंद के हवाले से कौन सी नई बात है जिसको हम लेके आए, वहाँ तक पहुँचे। तो एक तो बात ये है इन गैर मुल्कियों के हवाले से कि प्रेमचंद के हवाले से तशरीह व ताबीर करने वाले कम से कम वो जो तहज़ीबी इंसलाक है उन तमाम हवालों को किस तरह से टेक्स्ट बुक में गैर मुल्कियों के लिए पेश किया जाए ताकि हिंदुस्तानी अदीब जो है वहाँ बेहतर तौर पर उसकी इफ़हाम व तफ़हीम हो सके। तो एक अहम बात जो श्रीवास्तव साहब की तमाम बातें बहुत अहम थी, लेकिन जो काबिल गौर ये है कि हम किसी, ये सिर्फ प्रेमचंद का नहीं है, आपने प्रेमचंद के हवाले से बात कही कि प्रेमचंद को नज़रियात में क़ैद करने की कोशिश की गई, और जब क़ैद करने की कोशिश की जाती है तो वो अदीब महदूद हो जाता है। तो ये सिर्फ प्रेमचंद के हवाले से ही नहीं है बल्कि तमाम अदीबों के साथ है। बहुत अहम आपकी गुफ्तगू रही, और बहुत दूर से, जिसे हम हमेशा कहते हैं 7 समंदर पार से आए हुए अमीर मेहदी साहब ने बहुत ही खूबसूरती और संजीदगी से, हालांकि ज़रा परेशानी थी उनको, लेकिन उन्होंने एक बात की कि जमालियाती इजहार के बजाय मसाइल पर जोर दिया। बल्कि हम ये भी समझें अब कि कल से गुफ्तगू हो रही है, यकीनन उन्होंने जमालियाती इजहार के नए पैराए वज़ह किए। ये दरअसल प्रेमचंद की सबसे अहम बात है, और फ़न बराए ज़िंदगी पर उन्होंने जोर दिया। ये अमीर मेहदी साहब ने की बहुत अहम बात है। अच्छा, उसके बाद एक सवाल उठता है, बात सग़ीर अफ़राइम साहब जो फिक्शन तनकीद के हवाले से बड़ा मोतबर नाम है, और उन्होंने एक बात कही कि ज़माना बदल रहा है, अब जो है मकरू फ़रेब जो है साइबर फ्रॉड के हवाले से। तो अब एक बात जहन में आ रही है कि हम कहते हैं कि प्रेमचंद का पूरा मरकज़, या अगर ये देखें तो वो किसान है, तो मशीनी दौर में प्रेमचंद कहाँ होंगे, एक सवाल बन सकता है, और बनेगा। आज नहीं तो 10 साल के बाद, 20 साल के बाद। अब वो खेतियाँ मशीनों से होने लगी हैं, मज़दूर तो ख़त्म हो रहे हैं। एक दौर ऐसा आएगा, अब यूरोप वगैरह में देखिए तो मज़दूर कहाँ, वो तो मशीन सब काम कर रहे हैं। हिंदुस्तान में भी मशीनी आलात आ गए हैं, मज़दूर तो कम से कम तर होते चले जा रहे हैं। जब मज़दूर ख़त्म हो जाएंगे, किसान ख़त्म हो जाएंगे, फिर प्रेमचंद कहाँ रहेंगे। तो मशीनी दौर में प्रेमचंद को ज़िंदा रखने के लिए कौन सा ये नकाद हमारा नुक्ता निकालेंगे, ये एक बड़ा सवाल आपके लिए है, जो मेरे जहन में आई बात और मैंने आपसे जिक्र किया। इसके अलावा जो गुफ्तगू भी सग़ीर भाई ने कई नुक्तों की तरफ इशारा किया, बड़े भाई हैं और मैं अदब से उनको हमेशा सुनता हूँ। मैं उनके मुखालिफ ज़्यादा गुफ्तगू नहीं कर सकता। बस ये है कि मैं अपनी खुशबख्ती समझता हूँ कि अमीर मेहदी साहब को, श्रीवास्तव साहब को, सग़ीर भाई को, सबाहत यूरोवा साहिबा को, और अभी कुछ देर में महिया अब्दुर्रहमान नवाज़ साहिबा को सुनूँगा। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ ये 3 नौजवान जो मुस्तक़बिल हैं, उर्दू के हमारे मुस्तक़बिल में तहज़ीब व सक़ाफ़त के लंबरदार हैं। शाहजहाँ सादुल्लाह साहिब, मुखलिसा साहिबा, और मेरा माहिरा उमरावा साहिबा, और तमाम सामाईन का बहुत शुक्रिया। खुदा साहब मजलिस सदारत की दूसरे रुकन हमारे मेहमान डॉक्टर मुहैया अब्दुर्रहमान साहिबा से गुजारिश करूँगा, जो उज़्बेकिस्तान से ख़ास तौर पर इस सेमिनार के लिए तशरीफ़ लाई हैं, कि वो आएँ और सदारती खुतबात सामने नवाज़। अरकान सदारत, हाज़रीन गिरामी, ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत खुशनसीब हूँ, खुशकिस्मत हूँ। आज 28 दिसंबर 2025 मेरे यहाँ गालिब इंस्टीट्यूट में पहली बार आए हुए पूरे 30 साल मुकम्मल हुए। बहुत खुशी हो रही है, इसीलिए मैं डॉक्टर इदरीस अहमद साहब, डायरेक्टर गालिब इंस्टीट्यूट, आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मुझे यहाँ आने का, दोबारा यहाँ आने का, इस अजीम इदारे में अब दरपुशाई करने का, ऐसे अजीम लोगों से मिलने का मौका फराहम किया गया है। लेकिन सच बताती हूँ, दिल के दूसरे कोने में कुछ दुख की कैफियत भी तारी है। इतने साल पुराने, 30 साल पहले मैं
जिन मारूफ हस्तियों से मेरी मुलाकात हुई थी, अभी इस वक्त मैं उनके दीदार से अपने खुद को महरूम महसूस कर रही हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सब की मग़फ़िरत फरमाए। जहाँ तक आज के कॉन्फ्रेंस का सवाल है, आज कॉन्फ्रेंस का तीसरा दिन है। मुझे पूरा यकीन है पहले दिन से अभी हमारे सेशन तक जितने मकाले पढ़े गए हैं वो सब बहुत अहम हैं, सैर हासिल हैं, जिनको सुनना अहले इल्म, अहले अदब, अहले ज़ौक़ के लिए रूहानी मसरत का सबब बनता है। इसके लिए भी हमें मौका मिला है, ऐसे मौका ये सुनने का बहुत शुक्रिया। उज़्बेकिस्तान में प्रेमचंद की तख्लीक़ात के हवाले से जो काम हुआ है, होता आ रहा है, इस बारे में मैं रुकूंगी नहीं, क्योंकि मुझसे पहले मेरे रफ़क़ाए कार इस बारे में तफसील से बात की है। क़िल्लत वक्त की वजह से ग़ालिबी इंस्टीट्यूट चूँकि उर्दू का एक बड़ा फ़ाल इदारा है, उसकी सरगर्मियाँ इल्मी मुज़ाकरों और सेमिनारों तक महदूद नहीं है। मैं पूरे वाक़िफ़ हूँ, यहाँ उर्दू फ़ारसी के कोर्सेस का भी कोर्सेस भी का भी इंतज़ाम किया जाता है। तो इस लिहाज से मेरे मुराद है ये कहने की कि हमारे इंस्टीट्यूट, जिसका पूरा नाम है ताशकंद स्टेट यूनिवर्सिटी ऑफ ओरिएंटल स्टडीज़, इसकी ग़ालिबी के ऐसे उर्दू फ़ारसी के माहिरों की अशद ज़रूरत है, ताउन की अशद ज़रूरत है। यहाँ हॉल में सदारत में रौनक अफरोज़ हैं, प्रोफेसर अनवर प्रसाद साहब खुशी फरमा हैं। यहाँ सदारत में प्रोफेसर ख्वाजा इकरामुद्दीन साहब रौनक अफरोज़ हैं। आप उज़्बेकिस्तान में उर्दू ज़बान और अदब की तालीम में उनकी हमें बहुत मदद और मुआवनत मिल रही है। हम चाहते थे इस लिहाज से आपके इंस्टीट्यूट और हमारी यूनिवर्सिटी के बीच वो ताउन का वो MOU पर दस्तखत हो जाए, शुक्रिया उनका। इसी के साथ मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। सही सलामत रहिए। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुहैया अब्दुल रहमान साहिबा। हाँ, ये बात मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, बेशतर लोगों को ये मालूम नहीं होगा कि यहाँ पर उर्दू, फ़ारसी और मौसीकी का भी सर्टिफिकेट कोर्स कराया जाता है, और उसके अलावा ऊपर एक लाइब्रेरी की फैसिलिटी, कुतुबखाने की फैसिलिटी भी आप लोगों के लिए मौजूद है। और बेशतर लोग यहाँ पर आते हैं, रिसर्च स्कॉलर्स आते हैं। जब मैं पढ़ा करता था तब आता था, तो ये भी आपकी मालूमात के लिए बताना ज़रूरी था। अब इस तरह से ये सेशन इख्तिताम पज़ीर होता है, और अगले सेशन के लिए मैं डायरेक्टर साहब जनाब इदरीस साहब से गुजारिश करूँगा, डॉक्टर मोहम्मद इदरीस साहब से, जो कि एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हैं, वो यहाँ पोडियम पर तशरीफ़ लाएँ और अगले सेशन की कार्रवाई को आगे बढ़ाएँ। शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा।